सामीन ग्रामी, आखिरी सफ तक का मवाली सर उठाए, जितने साहिबान मेंबर, ये कज़ाई परिवार मेरे साथ मौजूद है। बहुत डर डर के पढ़ रहा हूँ बाखुदा, बहुत बार है मेरे ऊपर, एक एक जुमला भी मुझे एहतियात से बोलना है। आप जहाँ जहाँ भी बैठे हैं, जो पीछे रह गए उन्हें साथ मिलाने के लिए मैं बारे दिगर गुजारिश कर रहा हूँ। गुजारिश मैंने की है उस बादशाह की आमद का जश्न मुबारक, जिसकी माँ के कदमों की चाप को काबे की दीवार पहचानती है। मेरी बात इन पीछे वाली सफ़ों से है, और जो खड़े सरदार हैं मेरी उनसे बात है। मैं चाहता हूँ आप लोग भी शामिल हो जाएं और हम तमाम एक बार मिलकर, मेरे साथ मिलकर एक कारवान की सूरत में वाली नज़फ़ की बारगाह अज़मत पर हमें अपनी पेशानी को टेकते हैं। दाद नहीं लेने आया, आप लोगों से एक छोटा सा फैसला करवाने के लिए आया हूँ। मेरे बड़े बैठे हैं, रखिए सर पे कुरान, मुझे सिर्फ इतना बताइए, क्या मयार होगा उस माँ का? अज़मत की किस बुलंदी पर फायज होगी वो माँ जो अपने बैतुश शरफ से खुदा के घर की जानिब अभी खिरामा खिरामा चली ही थी कि उनके मुक़द्दस कदमैन की चाप को महसूस करके अल्लाह के घर की दीवारों ने फैसला कर लिया कि अब हमें क्या करना है। भैया मुझे देखिएगा, मेरे मोहतरम प्लीज देखिए, आप मुझे देखिएगा, आप फ्रंट पे बैठे हैं, मुझे आपकी तवज्जो ज्यादा दरकार है। और ये जगह वैसे भी जाकिर के सामने बंदा चुप बैठा हो तो उसके लिए बड़ा मसला हो जाता है। आप सिर्फ मुस्कुराइए, सामने सिर्फ मुस्कुराइए, दाद न दीजिए। इतने बड़े बड़े नाम बैठे हैं, दाद मांगता हूँ, अच्छा लगता हूँ, आप मुस्कुरा भी दें तो मैं राजी। करामत साहब, आप कितने मेरे मौला के मोतबर खतीब हैं। मैं एक जुमला कहना चाह रहा हूँ खिताबत के हवाले से, देखिएगा कि बात है तो मेरे कद से बड़ी। मुस्कुराने कभी तकलीफ न देता, बार बार कह रहा हूँ मुस्कुराइए मुस्कुराइए मुस्कुरा, तौशा आखिरत है खुदा की कसम अगर आप मुस्कुरा दें। ये मिंबर के खिलाफ में मेरा हाथ है, आसमान छोटा है, मैं जुमला बड़ा कह रहा हूँ, मुस्कुराने की भी तकलीफ न देता। मुझे इस दरबार की इज्जत की कसम है, ना ही 13 रजब कोई छोटी आमद है, ना ही 13 रजब कोई छोटी खुशी है। मुस्कुराएं न मुस्कुराएं, लेकिन मुझे जवाब तो दे कि मैं क्यों आपसे ये भी डिमांड कर रहा हूँ। मुझे इस दरबार की इज्जत की कसम मेरे भाई, ये 13 रजब इतनी बड़ी आमद है कि इस 13 रजब को अली को लेने के लिए काबे में वो नबी गए हैं जो कभी कुरान लेने भी नहीं गए। मिलके नाराए हैदरी, टाइम बताते रहिएगा मुझे। जो कभी कुरान लेने भी, कभी कुरान, देखिए सामीन गिरामी, मैं बारे दिगर कह रहा हूँ, मैं मौलाना के होते हुए बहुत डर डर के पढ़ रहा हूँ, लेकिन अब जुमला मेरे लबों पे आ रहा है। इंशाल्लाह उनसे इजाजत लेकर मुझे आपसे दुआएं चाहिए। वो नबी लेने गए जो कभी कुरान लेने भी, इजाजत हो तो अगला जुमला कहूँ मेरे भाई, कह दूं। मेरे अहले सुन्नत भाई भी तशरीफ फरमाए हैं, मैं खुद यहाँ पर मेहमान हूँ, लेकिन लम्हे के लिए मैं मेज़बान बनता हूँ। आप हमसे अच्छे, आप हमसे ज़्यादा इल्म वाले, लड़ाई वाली बात ही कोई नहीं। हमें मुस्कुराहटें बिखेरनी चाहिए, हमें मोहब्बतें बांटनी चाहिए। मेरे भाइयों, मैं आप सबके सामने दस्ते अदब जोड़कर एक छोटा सा सवाल कर रहा हूँ, क्योंकि आप हमसे ज़्यादा इल्म वाले हैं। मुझे नहीं, आप जवाब दीजिए गले लगाकर, कोई इख्तलाफ वाली बात ही नहीं है, इंतशार करना ही नहीं, इत्तेफाक करना है। मैं आपसे सवाल करता हूँ, मुझे नहीं पता चला अली कौन है, मुझे आप बताइए। कोई जो हिजरत की एक शब रसूल के बिस्तर पर सोकर अल्लाह की मर्जियाँ खरीद ले, वो 3 दिन काबे में रहने का क्या है? अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये हुआ क्या। तमहीदी बातें खत्म, मैं मजमून शुरू कर रहा हूँ। पहला जुमला मैं मजमून कर रहा हूँ। अब इतना एतमाद मेरा हो गया, अब इतना मैं पर्सनली मोटिवेटेड हूँ कि मैं बात पहली करूँ। पहले हमें ये देखना है कि ये 13 रजब था क्या। करामत साहब, बाखुदा मेरी सुबह 7 बजे की फ्लाइट है, मैंने औरंगी टाउन कल पढ़ना था किबला के शहर में। मैं यहाँ पे आ गया सिर्फ इनके कहने पे, ये ना हो कि मैं वहां तक अरमानी जाऊँ। खून जिगर मिंबर पे है, इसे जाया न कीजिएगा। खुदारा 13 रजब हुआ क्या? 12 रजब का दिन गुजरा, 13 रजब की शब आई। वाक़या क्या है?
क़िबला नसीम अब्बास रिजवी साहब एक बड़ा कमाल मजमून बना गए थे। आफ्ताब आलमताब मगरबी घाटियों में गुरूब हो रहा था, उरूस शब अपने हुजरे मगरबी से निकलकर फिजाए आलम में गुलगश्त कर रही थी। चांद सितारे कायनात की मांग में मोती भर रहे थे, कहकशां अपनी पेशानी पर अफशन छिड़क रही थी। क़िबला जन्नत इस शान से सजाई गई कि ज़ाफ़रान की घास लगाई गई। जनाब अबू तालिब के बैतुल शरफ से जनाब अमीरुल मोमिनीन की वालिदा गिरामी चलती चलती बैतुल्लाह के सामने आई और मेरे मौला अली की वालिदा गिरामी ने काबे के सामने खड़े होकर तारीख रकम कर दी। ऐसे हाथ का इशारा करके फरमाया, मेरे मालिक गवाह रहना, बुलाया मुझे तूने है क्योंकि तेरे घर को मेरे बेटे की जरूरत है, वरना मेरा अली तो जहां जाएगा वहीं काबा बन जाएगा। जिसे मेरे मौला ने खैरात दी है, जो हाथ उठा सकता है, हर बंदे से बात ही नहीं, मिलके बोलो हैदर हैदर बिल्कुल मिंबर छोड़ने के करीब आ गया। मेरे मालिक की अली है, ये जहां जाएगा वहीं काबा बन जाएगा। अब जुमले कहने थे, काबे की दीवार गिर गई, मेरी मखदूम अंदर तशरीफ ले गई, दीवार वापस लग गई। हुजूर दुआओं का तलबगार हूं। क़िबला जुमला एक आ गया, दुख होता है जमाने का तासुब देख के, जब बड़े आराम से कह दिया जाता है जी कौन सी बड़ी बात थी दीवार गिरना, पूरी दुनिया में इत्तेफाकन दीवारें गिरती हैं, कौन सी बड़ी बात है कि अली की माँ के सामने काबे की दीवार गिर गई। ज़माने अफसोस होता है तेरी सोच पे, माफ़ी मांग के वीडियो कैमरों की मौजूदगी में जिम्मेदार कौम का खतीब बन के स्पीकर पे मुंह रख के कह रहा हूँ, तुमने ख्याल नहीं किया ये जुमला बोलते वक्त कि अली की माँ के सामने इत्तेफाकन दीवार गिर गई। मैंने पूरी दुनिया में इत्तेफाकन दीवारें गिरती तो देखी हैं, खड़ी होती नहीं। बात कर रहा हूँ, इसी पे छोड़ूंगा इंशाल्लाह। 3 मार्च को आपको काशिफ करदेजी साहब के यहाँ सलाम करेंगे। हो गई मेरे हिस्से की नौकरी, मैं 70% से भी ज्यादा पढ़ चुका हूँ, छोड़ दूंगा। दीवारें गिरती देखी, खड़ी नहीं होती देखी। मखदूम अंदर तशरीफ लेके गई, दीवार वापस लगी, दरार आ गई, लकीर आ गई, निशान आ गई। नहीं रुकिए रुकिए, अभी निशान नहीं आया, अभी दीवार गिरी, अभी दीवार गिरी। जुमला मुझे याद आ गया, वो जुमला मुझे खुदारा ये झोली फैला रहा हूँ, जिन्हें करोड़ फीसद यकीन है कि वाली नजफ तर्ज फरमाते हैं तो मेरे घर का चूल्हा जलता है, वो जरूर हाथ उठाए बाकियों की। मैं नहीं कह रहा उठ के बोले, मैं तो ना हाथ मारे मेंबर पे, ना मैंने कोई शेर पढ़ा, मैं बात करके फैसला आप पे छोड़ के जा रहा हूँ। यहाँ पर जरा सा इख्तिलाफ है उलमाए कुम और उलमाए लखनऊ में। वाहिद जंग है इल्म की जंग जिसका नुकसान नहीं होता, जिसके फायदे होते हैं। बस आगे से जिद वाला कोई न टक्कर जाएगा, वरना दुनिया में हर चीज का हल है, जिद का हल नहीं है। उलमाए कुम फरमाते हैं कि मेरे मौला अली शहंशाह बादशाह की वालिदा गिरामी सलामुल्लाह अलैहा के सामने काबे की दीवार हट गई। वो फरमाते हैं काबे की दीवार हट गई। और उलमाए लखनऊ का नजरिया मुख्तलिफ है, वो फरमाते हैं मेरी मखदूमा के सामने काबे की दीवार फट गई। सामीन इधर देखिए, तवज्जो रखिए, मैं अपने कद से बड़ी बात करूं और बहुत दिल से कर रहा हूं। खुदा पूरी तकरीर भूल जाइएगा, ये जुमला ना भूलिएगा। कुर्रई के दाने बराबर भी जिस बंदे को लुगत, लिटरेचर या अदब के साथ शनासाई है, या पंजाबी का जुमला जिस एक दिन भी स्कूल दा राह देखे ना, खुदारा एक बारी गल दा वजन करे। और मैं ये कैमरामैन मुझे बंदे का चेहरा बताएंगे जो सुन के समझ के मुस्कुराया भी नहीं, मैं उससे वजह जरूर पूछूंगा कि तू मुस्कुराया क्यों नहीं, जो अपनी किसी परेशानी को आले मोहम्मद की खुशी पे फोकियत दे रहे हैं। तुम फरमाते दीवार हट गई। मैं मौलाना शहंशाह साहब की बला से खसूसी दुआओं का तलबगार हूँ। उलमाए लखनऊ फरमाते हैं दीवार फट गई। ना उनकी नफी ना उनकी नफी, मैं दोनों फैमिलीज को साथ मिलाता हूँ, क्योंकि जो कौमें उलमा का एहतराम नहीं करती मुझे हालत में जीती हैं। मैं कुछ जुमला जो उलमाए कुम का मिलाता हूँ, कुछ उलमाए लखनऊ का मिलाता हूँ। वो कहते हैं दीवार हट गई, ये कहते हैं दीवार फट गई। अल्लामा करामत साहब मैं दोनों को साथ मिला के चलता हूँ। दीवार कुछ हट गई, दीवार कुछ फट गई। मेरे सर पे कुरान अली समझ के हट गई, हैदर समझ के फट गई। मेरे मौला नवाज़े पे अपना रहम फरमाए। मिलके बोलो नारे हैदरी,
سمجھ کے ہٹ گئی، علی سمجھ کے ہٹ گئی، حیدر سمجھ کے۔ اب یہاں سے مضمون خدا کی قسم اتنا لمبا ہوتا ہے جس کی حد نہیں ہے۔ آخری دو باتیں، علی سمجھ کے ہٹ گئی، دیوار حیدر سمجھ کے پھٹ گئی۔ علامہ کرامت صاحب میں حوصلہ ہم سے بہت زیادہ ہے، میرے مولا انہیں سلامت رکھے۔ صحیح بات ہے، ٹی وی اتنی ڈر دیتا سی، اتنے ڈرے بیٹھے۔ علی سمجھ کے ہٹ گئی، حیدر سمجھ کے پھٹ گئی۔ میری مخدومہ اندر تشریف لے گئی، دیوار واپس لگی، دراڑ آ گئی، لکیر آ گئی۔ وہ لکیر آج تک دنیا کو میرے مولا کی آمد کا پتہ دیتی۔ اب مجھے آپ بتائیں وہ کون سا خزانہ ہے جو اس لکیر کو مٹانے کے لیے خرچ نہیں کیا؟ وہ کون سی دور؟ یہ جملہ دہرایا ہے تو اسے قبول کیجئے۔ میں آگے جا رہا تھا، ایسے ہی چلتے چلتے لیجئے۔ علی عباس عسکری معافی مانگ کے ہاتھ باندھ کے کہہ رہے دنیا والوں یاد رکھنا، پوری دنیا کے خزانے خرچ کر کے پچھلے 1400 سال سے تم جس علی کی ایک لکیر نہیں مٹا سکے، اس کی پوری قدیر کیسے مٹا؟ ایک منٹ گھڑی پہ ٹائم رکھو، میں ممبر چھوڑوں، ایک منٹ بلکہ اس سے بھی مقدمین کی فکریں ہیں۔ پھر قبلہ علامہ نسیم عباس رضوی صاحب میرے سامنے آ گئے، خدا رہا میرے مولا، جزاک اللہ، میرے مولا ان کے آگے کے سفر آسان فرما۔ اس نے کہا تھا سوچتا ہوں کہ ڈھلیں گے یہ اندھیرے کیسے، لوگ رخصت ہوئے اور لوگ بھی کیسے کیسے۔ سرکار علامہ رشید ترابی صاحب، مرزا اطہر صاحب، فاتح ٹیکسلہ بشیر انصاری صاحب، ڈاکٹر قلب صادق صاحب، نسیم عباس رضوی صاحب، ایسے خدا کی قسم علامہ نقن صاحب۔ آپ جتنے بھی میرے سامنے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر وہ اپنے بچوں کو صرف ایک معراج انسانیت پڑھا دینا تو ان کے بچوں کو کسی اسلامک لیکچرر کی ضرورت نہیں ہے، کسی موٹیویشنل سپیکر کی ضرورت نہیں ہے۔ اتنا سا رسالہ ہے قبلہ نقن کا، معراج انسانیت، چھوٹا سا۔ اگر آپ ایک ہفتے میں اپنا ٹک ٹاک کا پیکج ترک کریں نا، آپ وہ کتاب پڑھ سکتے ہیں، آپ وہ کتاب سمجھ سکتے ہیں معذرت کے ساتھ۔ اب یہ بات اگر آپ کو میری بری بھی لگے تو میں معذرت چاہتا ہوں۔ اس میں نقن صاحب نے بڑا پیارا اس چیز کو چھیڑا ہے کہ بھائی کھاتے پیتے ہم بھی ہیں، کھاتے پیتے جانور بھی ہیں، نشو و نما درختوں میں بھی ہوتی ہے، جسامت پتھر بھی رکھتے ہیں، تم اشرف المخلوقات کیسے ہو گئے؟ اب اس طرف مجھے جانا نہیں ہے۔ قبلہ نسیم، اب وہ نام لے رہا تھا تو آتے گئے، قبلہ نسیم صاحب فرما گئے تھے میرے پاس آج تک 1960 یا 65 کی اخبار کا خامہ موجود ہے، جس کی سرخی ہی یہی خبر ہے کہ ان حکمرانوں نے جرمنی سے بڑے بڑے انجینئرز منگوائے، بڑے بڑے انجینئرز بلوائے، پیر فلک شہر، اور ان میں جو ماسٹر مائنڈ تھا اسے دراڑ کعبہ کے سامنے کھڑا کیا گیا۔ اس فکرے پہ میں ممبر چھوڑ رہا ہوں، اور خدا را میرا مزہ خراب نہ کرنا، میں بڑے لطف میں پڑھ رہا ہوں، کوئی ابھی تک میں نے ٹارگٹ نہیں رکھا، لیکن مولا کا واسطہ، آسمان چھوٹا ہے، بات میں وسعت زیادہ ہے۔ سب سے ماسٹر مائنڈ انجینئر کو دراڑ کعبہ کے سامنے کھڑا کیا گیا۔ اب بیچارے خطیب کے پاس لفظ ہوتے ہیں، انکل جی اور کیا ہو مجھے بتائیں، ورنہ بندے میرے سامنے میری مرضی کے بٹھائیں جو میرے اشارے پہ اٹھ سکیں۔ دراڑ کعبہ کے سامنے کھڑا کیا گیا، بندہ بے حضور ہے جو مسکرا بھی نہیں سکتا، اور اس کے سامنے ہاتھ باندھ کے کہا گیا جتنا مال چاہیے لے، جتنے خزانے چاہیے لے، بس کسی طریقے یہ دراڑ مٹا دے، یہ دراڑ دنیا کو علی کے متعلق سوال کرنے پہ مجبور ہے۔ علامہ کرامت صاحب سوال کرنے پہ مجبور کر دیا۔ اب وہ پیچھے گیا اپنے کرو کے پاس، اپنے گروپ کے پاس گیا، اس نے جا کے سارا پلان کیا۔ وہ کچھ کیمیکلز لایا تھا، کچھ دھاتیں لایا تھا، اس نے وہ تمام دھاتوں کو آپس میں مکس کیا۔ ان تمام دھاتوں کو مکس کر کے کاشف صاحب اس نے ایک مکسچر، ایک کیمیکل، اس نے ایک دھات بنائی۔ وہ جو اس نے ایک دھات بنائی نا، اسے اس نے ایکسپیریمنٹ کے طور پہ کہیں یوز کیا۔ اب وہ ان کا تجربہ کامیاب ہو گیا۔ انسان کی فطرت ہی ایسی ہے، انسان کی نیچر ہی ایسی ہے، جب وہ کام کامیاب ہوا تو انہیں خود ہی موٹیویشن مل گئی۔ یہ اندر سے ان کے اعتماد
ان کے گھمنڈ یا ان کے غرور، آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں سامعین گرامی، اس کا عالم یہ تھا کہ وہ جو ماسٹر مائنڈ تھا اس نے وہ دھاتوں کا مکسچر لیا، در توجہ، خدا را خدا را خدا را، آخری صف تک کے عزادار، آخری صف تک کے موالیان، فرش پہ بیٹھے ہوئے تمام عرش مقام سامعین کی خدمت میں دست ادب جوڑ کے علی باس عسکری توسع آخرت مانگ رہے، مجھے خالی نہ لوٹانا خدا را، میں جملہ کہنا چاہ رہا ہوں، اس نے وہ مکسچر لیا، دراڑے کعبہ کے سامنے آیا، اس نے وہ سارا دھاتوں کا مکسچر جو ایک دھات تھی وہ کیمیکل دراڑے کعبہ پہ مل دیا، ملنے کے بعد انکل جی اس نے مشینری سے پلستر کروا دیا، پلستر کروانے کی دیر تھی، دراڑے کعبہ مٹ گئی، لکیر مٹ گئی، نشان مٹ گیا، وہ بندہ خدا کی قسم بے حضور ہے، ان والی نہیں آندہ جیسے نہیں جواب دا جنہوں سن کے سمجھ کے مسکرا بھی نہیں سکتا، اس نے کیمیکل لگایا، مشینری سے پلستر کروایا، دراڑے کعبہ مٹ گئی، مجمع اٹھ کے بھی بولے تو داد تھوڑی ہے بات بڑی ہے، ورنہ مسکراہٹ اس جھولی میں ڈالو اور میں اپنے سفر پہ روانہ ہوں۔ جیسے ہی وہ دراڑ قبلہ شہنشاہ صاحب مٹی، اس بندے کے غرور کا عالم یہ تھا وہ پیچھے منہ کر کے ان پہ تنزیہ ہنسا، تاریخ میں یہی فکر ہے، اس نے ایسے پیچھے منہ کر کے ان پہ ہنسا، اس نے کہا بس یہ اتنا سا کام تھا جس کے لیے تم نے مجھے اتنی زحمت دی، یہ کام میں وہاں بیٹھے بیٹھے بھی کر دیتا، تمہارا اتنا بڑا مسئلہ میں نے منٹوں میں حل کر دیا۔ ان ذمہ داروں نے ہاتھ باندھ کے کہا بھائی خدا